बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज के अखबार और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान का मसला दिन ब दिन बिगड़ती सूरत हाल और अफ़गानिस्तान में भारत की जो साजिशें हैं वो बेनकाब हो गई। डबल गेम, अफ़गान तालिबान से खुफिया मुज़ाकरात और हुकूमत को असलहा फराहमी। और तर्जुमान अफ़गान तालिबान सुहेल शाहीन कहते हैं, उन्होंने मुकम्मल तौर पर तरदीद कर दी है। उन्होंने कहा कि भारत के साथ हमारे किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हुए और अगर हुए भी तो हम उनसे न्यूट्रलिटी का मुतालबा करेंगे कि वो इस तमाम सूरत हाल में न्यूट्रल रहें। कश्मीर इलेक्शन के हवाले से भी बात करेंगे और आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है सियासी जुमले जो हैं वो बहुत ज़्यादा तुंदो तेज़ होते जा रहे हैं, लेकिन हमें एक बात को हमेशा याद रखना पड़ेगा कि हमें कश्मीर के ऊपर पॉलिसी को एक और वाज़े होकर और उसके ऊपर कौमियत का सबूत देना पड़ेगा। जबकि शेख रशीद साहब के बयान को भी देखेंगे, उन्होंने कहा कि मुल्क में दो ही चीज़ें जो हैं वो कौमी हैं और वो हैं एक तहरीक इंसाफ और दूसरी है पाक फ़ौज। लेकिन गुजारिश ये है कि वज़ीर दाखिला हमारे जो हैं वो बहुत ही मोहतरम हैं और सियासी बयान उन्होंने दिया है, लेकिन इस तमाम सियासी बयान के अंदर उन्होंने पाक फ़ौज को अपने साथ रखने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि जो हमारे हकीकी कौमी इदारे हैं उनके कम अज़ कम तशख़्ख़ुस को ख़राब ना किया जाए अपने सियासी जुमलों के अंदर। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे कि इसके क्या असरात पैदा होंगे और कोरोना पॉलिसी के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि कोरोना पॉलिसी दिन ब दिन बदलती जा रही है। महमूद खान साहब जो हैं वो जलसे करें, अली अमीन गंडापुर साहब जलसे करें, मुराद सईद साहब जलसे करें, तो फिर अपोजिशन भी ज़ाहिरी बात है जलसे करेगी। लेकिन यहाँ पर जलसे जुलूस सब होंगे, लेकिन आवाम के लिए लॉकडाउन हो जाएगा और कोरोना पे वैक्सीनेशन सेंटर्स में बड़ी तादाद में लोग मौजूद होते हैं, लेकिन SOPs कहाँ हैं वहाँ पर, और किस तरीके से मुस्तकबिल करीब में इन तमाम सूरत हाल को देखा जाएगा, क्योंकि चौथी लहर की बात की गई और अब चौथी लहर आ भी चुकी है और दोबारा से लॉकडाउन की बातें हो रही हैं। तो पॉलिसी जो है वो एक क्यों नहीं हमारी रहती, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और ईद कुर्बान करीब है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो देखना यह है कि ईद कुर्बान पे जानवर कुर्बान होंगे या हमेशा की तरह पाकिस्तान की आवाम कुर्बान होगी। तो इन तमाम बातों पर बहस के लिए जो शख्सियत मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है उनका तारुफ आपसे करा दूं। तो जनाब इब्राहिम बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर कानून हैं, तज्ज़ियाकार हैं। इब्राहिम बेग साहब बहुत शुक्रिया। अफ़गानिस्तान के हवाले से सबसे पहले बात करेंगे, क्योंकि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल बहुत बिगड़ चुकी है और भारत की जो वहाँ पर साजिशें हैं वो भी बेनकाब हो गई। सफारती अमला तो उनका चला गया, लेकिन मौजूदा हुकूमत को बहुत ज़्यादा असलहा उन्होंने प्रोवाइड किया है। देखिए, अमेरिका के गवर्नमेंट अफ़गान गवर्नमेंट के साथ तो हमेशा से राब्ते हैं। हमारा क्लेम ये है कि अफ़गान गवर्नमेंट को अमेरिकन्स चला रहे थे और साथ ही इंडियंस चला रहे थे। उनके बहुत गहरे ताल्लुकात हैं आपस में और बहुत मुद्दत से ताल्लुकात है। बेपनाह इन्वेस्टमेंट वहाँ पे की है इंडिया ने वहाँ अपने पाँव जमाने के लिए। एट द सेम टाइम हमें जहन में रखना चाहिए कि पाकिस्तानी तालिबान, हमारा जो क्लेम है, हमारे इदारों का क्लेम है, पाकिस्तानी स्टेट का क्लेम ये है, एक अरसे से जो TP है, तालिबान पाकिस्तान है, उनको इंडिया इस्तेमाल कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया के अफ़गान गवर्नमेंट के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात, उनको सपोर्ट करना, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना, एट द सेम टाइम एक तालिबान ग्रुप को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या अदरवाइज़ अपने हाथ में रख के यूज़ करना उनका बड़े अरसे से जारी था। अभी आप ये देखें कि वहाँ से अमेरिका जा रहा है, इंडिया की बेपनाह इन्वेस्टमेंट है, अब वो इन्वेस्टमेंट को बचाना चाह रहा है। सही, वो दोनों तरफ पाँव रख रहा है और रख चुका है मेरे हिसाब से, क्योंकि उसके आसार नज़र आ रहे हैं। दोहा में मुज़ाकरात हुए, इंडियंस मौजूद थे। सही, ईरान में मुज़ाकरात हुए लास्ट टाइम, इंडियंस मौजूद थे। तालिबान पाकिस्तान के साथ उनके राब्ते एक अरसे से हैं, उनके एविडेंसेस मौजूद हैं हमारे पास। इसका मतलब ये हुआ कि वो किसी तौर पे भी कोई बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहते। उनके जहन में ये है कि ये गवर्नमेंट रहती है तब भी हमारी इन्वेस्टमेंट सेफ रहे और नहीं रहती तब भी हमारी इन्वेस्टमेंट सेफ रहे, और एट द सेम टाइम अगर अगली गवर्नमेंट आती है तो उनको पाकिस्तान या अपने मकासद के लिए किसी के खिलाफ भी इस्तेमाल करना, ये भी उनकी पॉलिसी का हिस्सा है। इसलिए आप देख रहे हैं कि आज कल आपने देखा कि कंधार में उन्होंने अपना सफारत खाना बंद किया, अपने लोगों को निकाला, उठा लिया और एट द सेम टाइम
تمام ٹی وی چینلز، اخبار آپ کو بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ بہت بڑا اسلحہ انہوں نے وہ انڈیا سے لائے اور انہوں نے افغان گورنمنٹ کو ڈیلیور کیا۔ نہیں، اس تمام صورتحال میں افغان گورنمنٹ جو ہے وہ تو سب سے مدد مانگتی ہوئی نظر آئی، جیسے کہ انہوں نے پاکستان سے بھی مطالبہ کیا کہ ہماری جو ہے طالبان کے خلاف مدد پاکستان بھی کرے۔ نہیں، یقیناً وہ تو مدد لے رہے ہیں، یعنی انڈیا کی آپ پالیسی دیکھیں نا، اگر آپ پچھلی بھی پالیسیز دیکھیں تو ان کا عرب عجم کے ساتھ ایک جیسے تعلقات آپ یہ دیکھ لیں، یعنی رشیا امریکہ کے ساتھ ایک جیسے تعلقات، تمام لوگوں کے ساتھ وہ ایک ہی جیسے تعلقات یہاں پہ بھی یہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ ایک عرصے سے انہوں نے تحریک طالبان پاکستان کو اپنے پینل پہ رکھا ہوا ہے اور ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے گورنمنٹ کے ساتھ بہترین، افغان گورنمنٹ کے ساتھ بہترین تعلقات۔ اب وہ چاہ یہ رہے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ کل اگر افغان طالبان گورنمنٹ میں آ جاتے ہیں اور ریپلیس کر دیتے ہیں اس پورے سسٹم کو جو آج چل رہا ہے، یہ نہ ہو کہ ہماری انویسٹمنٹ ڈوب جائے اور ہمارے جو فیوچر کی پالیسیز ہیں، کیونکہ فیوچر کی پالیسیز ان کی افغانستان میں اپنی پالیسیز، اپنی انویسٹمنٹ اور آگے سینٹرل ایشیا تک پہنچنا ہے۔ اگر پاکستان کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہو گئے تو ان کی خواہش ظاہر یہی ہو سکتی ہے کہ وہ وہاں تک پہنچیں، اپنی انویسٹمنٹ کریں، پیسے کمائیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا خاصا انوالو ہے افغانستان کے اندر، ہر جگہ پہ، ہر لیول پہ انوالو ہے۔ انڈیا اگر انکار کرتا رہا ہے ماضی میں تو وہ غلط کرتا رہا ہے۔ میرے خیال میں پاکستان کا یہ موقف بالکل دنیا بھی مانتی ہے اور دنیا کو اس کا پتہ ہے۔ لیکن اس ڈبل گیم کا امریکہ کے جو انڈیا ہے وہ کتنا فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ کیونکہ ہمیشہ انڈیا جو ہے وہ ڈبل گیم ہی کرتا ہوا ہمیں ہر جگہ نظر آیا اور اس کا اس نے کافی حد تک فائدہ، لیکن افغانستان میں ابھی وہ کتنا فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ کیونکہ طالبان کے جو ترجمان ہیں سہیل شاہین، انہوں نے مکمل طور پہ تردید کی ہے۔ نہیں، میرے خیال میں جو رابطے والی بات ہے، مذاکرات والی بات ہے، اس کی تردید ان کی بنتی اس لیے نہیں ہے کہ دنیا جہان کے میڈیا نے دکھایا اور بتایا کہ ایران ہو، دوحہ ہو، ہر جگہ پہ وہ موجود رہے ہیں اور ان کے مذاکرات کا حصہ ہے۔ باقی جو ڈبل گیم ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، ڈبل گیم تو وہاں پہ سب سے بڑی ڈبل گیم امریکہ خود کر رہا ہے۔ صحیح۔ آپ یہ دیکھیں کہ 20 سال جعلی وار اینڈ ٹیرر میں اپنا ٹائم نکالنے کے بعد اکیلی طاقت کو مینٹین کرتے ہوئے اگلی ایک اور جعلی کولڈن وار وہ کریٹ کرنا چاہ رہا ہے چائنا کے خلاف۔ صحیح۔ چائنا کے ساتھ آج کسی حد تک کون کون کھڑے ہیں یہاں پہ؟ رشیا ہے، ایران ہے، اب پاکستان ہے۔ اگر یہ ہیں تو 4 ممالک کون ہیں؟ یہ افغانستان کے ہمسایہ ممالک ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پالیسی نظر آ رہی ہے امریکہ کے ڈبل گیم کی، وہ یہ ہے کہ اگلے 20 سال، 30 سال، 40 سال، 10 سال کم از کم، یعنی ایک وہ نئی کولڈ وار کو جنریٹ کرنا چاہتا ہے۔ اور اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں، یہاں پر بریک لے رہے ہیں، ناظرین بریک پر جا رہے ہیں۔ جہاں پر بھارت کی ڈبل گیم ہے وہاں پر سب سے بڑی ڈبل گیم امریکہ کی ہے اور ایک نئی کولڈ وار جنریٹ ہونے جا رہی ہے، تو اس کے اوپر بات کریں گے کہ ہمیں پاکستان کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین، افغان مسئلے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور امریکہ کی بھی ڈبل گیم کے اوپر بات ہو رہی تھی، تو ابراہیم بیگ صاحب، امریکہ بھی ہمیں ڈبل گیم کرتا ہوا نظر آتا ہے، نئی کولڈ وار جنریٹ کرنا چاہ رہا ہے چین کے خلاف۔ پاکستان کا کیا کردار دیکھ رہے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے اور پاکستان کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے اس تمام صورتحال میں؟ دیکھیں، چین کے خلاف نئی کولڈ وار وہ سٹارٹ کر چکا ہے امریکہ، اور اس کا میدان جنگ فزیکل وہ رکھنا چاہ رہا ہے افغانستان کو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان ڈسٹرب رہے گا تو چاروں ہمسائے جو چین کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پاکستان، ایران، رشیا اور چائنا، چاروں کے چاروں یہاں پہ انگیج رہیں گے اور ڈسٹرب رہیں گے۔ ظاہر ہے ان کے علاقے میں، ان کے ریجن میں ڈسٹربنس ہے تو آپ ڈسٹربنس سے بچ نہیں سکتے۔ اس لیے اس کی ڈبل گیم یہ ہے کہ طالبان کے ساتھ بھی اس کے بے پناہ رابطے ہیں۔ بگرام ایئرپورٹ آپ دیکھ لیں کہ وہ ایسے نہیں تھا کہ جو ہی آخری جہاز اڑا ہے سامان لے کر تو باقی سامان لوٹنے کے لیے طالبان امیڈیٹلی کہاں سے آ گئے۔ میرا خیال یہ ہے کہ وہ طالبان ایک ہی لائن اینڈ لائن پہ تھے امریکنز کے ساتھ، وہ امریکنز کی حفاظت کے لیے موجود تھے۔ جو ہی وہ اڑے ہیں اس کے بعد سارے کا سارا سامان انہوں نے لوٹا ہے، ان کو دیا گیا ہے، ان کا ہینڈ اوور کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ امریکہ فزیکلی فوج لے کر جا رہا ہے، لیکن امریکن پالیسیز یہاں پہ رہیں گی اس خطے کو ڈسٹرب کرنے کے لیے لمبے عرصے کے لیے، جب تک وہ رکھ سکا چین کو نقصان پہنچانے کے لیے۔ اب پاکستان کی بات،
دیکھیے پاکستان پہ آلریڈی ایک بڑا الزام یہ رہا ہے کہ وہ طالبان اس کے پاس ہیں، طالبان اس کا کہنا مانتے ہیں، طالبان امریکہ یہ کہتا رہا بڑا گٹھ جوڑ ہے پاکستان کا طالبان کا اور بہت زیادہ ڈبل گیم کرتا رہا جی، مشرف ڈبل گیم کرتا رہا جی، یہ ادھر سے بھی ہمارے ساتھ بھی رہا، طالبان کے ساتھ بھی رہا۔ امریکنز کہاں پہ ہیں؟ امریکنز ڈبل گیم نہیں کر رہے، امریکنز ڈبل گیم کر رہے ہیں، لیکن چونکہ امیجیٹ ہمسائے ہم ہیں، طالبان دو ملکوں میں سب سے زیادہ گئے جب سوویت یونین کے خلاف لڑائی شروع ہوئی، یا پاکستان کے پاس زیادہ ہے یا کسی حد تک انڈیا کے پاس گئے تھے، اور پاکستان ان کی میزبانی اس وقت سے کر رہا ہے، ان کے ساتھ موجود ہیں۔ اس لیے پاکستان پہ بے پناہ الزامات اس لیے لگتے ہیں کہ طالبان کے فیملیز، ان کے گھر، ان کی ہر چیز، ظاہر ہے آپ اگر ہوسٹ تھے تو امریکنز کے کہنے پہ ہوسٹ تھے اس وقت بھی، اور یہاں پہ ان کی فیملیز ہے، تو آپ کا اثر و رسوخ پولیٹیکلی اور ذاتی طور پہ پاکستان کا ان پہ رہا ہے۔ لیکن اب گیم چینج ہو رہی ہے، میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ امریکنز ڈبل گیم کر رہے ہیں تو امریکنز پاکستان کو بخشنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ہم سے منہ موڑ کے اب چائنا کے ساتھ چلا گیا ہوا ہے، صحیح، اور دوسرے نمبر پہ انڈیا آپ کے تھرو روٹ لینا چاہ رہا ہے، آپ کے ساتھ سیٹل ڈاؤن کر کے سینٹرل ایشیا تک جانا چاہ رہا ہے، تو اس کو بڑی تکلیف ہے کہ پاکستان کے ساتھ اس کے معاملات سیٹل نہیں ہو رہے، نہیں ہو پا رہے، وہ بھی وہاں پہ ڈبل گیم کر رہا ہے۔ اب وہاں پہ پلیئرز پریکٹیکلی میں آپ کو بتاؤں جن کو فائدہ ہوگا وہ یا تو انڈیا ہوگا جو ڈائریکٹ ہمسایہ افغانستان کا نہیں ہے، یعنی ڈسٹرب وہ نہیں ہو سکتا، لیکن فائدہ اٹھانے کے لیے یا امریکنز ہوں گے، اور نقصان کس کو ہوگا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ نہ کرے ایسا ہو، ہماری یہ دعا ہونی چاہیے اور کوشش بھی کرنی چاہیے۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ لمبی سیول وار ہونے جا رہی ہے، اس کا نقصان پہلے نمبر پہ پاکستان کو ہوگا، اس کے بعد پھر رشیا، چائنا اور کسی حد تک ایران کو ہوگا۔ اس سے بچنے کے لیے ہمیں آج سے سوچنا چاہیے کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ صحیح، پالیسی مرتب دینی ہوگی، اور اس تمام صورتحال کو ٹیکل کرنے کے لیے بہت غور و فکر کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے، تاکہ ہمیں زیادہ سے زیادہ کسی قسم کا نقصان برداشت نہ کرنا پڑ سکے۔ تھوڑا سا ہم انٹرنلی بھی بات کریں گے ملک کے حوالے سے اور کشمیر الیکشن کے حوالے سے۔ تو آزاد کشمیر میں الیکشن ہو رہے ہیں، سیاسی گہما گہمی ہے، لیکن اس سیاسی گہما گہمی کے اندر ابراہیم بیگ صاحب بہت تند و تیز جملوں کا تبادلہ ہو رہا ہے، اور ان تند و تیز جملوں میں یہ بالکل فراموش کر دیا گیا ہے کہ کشمیر کے اوپر ہماری پالیسی کیا ہونی چاہیے۔ صرف ہمیں آزاد کشمیر کے حوالے سے کشمیر کے اوپر بیان بازی نہیں کرنی، بلکہ ہمیں مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بھی اپنے بیانات کو دیکھنا ہوگا۔ تو ان تیز و تند جملے جو بولے جا رہے ہیں ان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشنز جو ہوتے ہیں وہ اس علاقے کے مسائل کے حوالے سے ہوتے ہیں، کہ کشمیر کے جو ہمارے کشمیر کے مسائل کس نے حل کیے، کس نے حل کرنے کی کوشش کی، اس کشمیر کے مسائل، لوگوں کے مسائل کس حکومت نے بڑھائے۔ لیکن مسائل پہ یہاں پہ بات نہیں ہو رہی نا، یہاں پہ بات ہو رہی ہے کشمیر کے حوالے سے مریم نواز کہتی ہیں اپنا نام اعمال لے کے آئیں، حکومت کہتی ہے نواز شریف کے نام اعمال کی بات کریں، موجودہ حکومت گورنمنٹ بنائے گی، اور اس طرح کے سارے بیان ہیں۔ یہی میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا اپنے سامعین کے لیے۔ دیکھیے وہاں پہ پالیسیز ڈسکس ہو رہی ہیں، یعنی آپ جو انٹرنل پالیسیز بنا رہے ہیں اس کشمیر کے لیے، خطے کے لیے، اس کشمیر کے لیے، اس پہ اعتراضات آ رہے ہیں۔ گورنمنٹ نے سٹارٹ کیا کہ انہوں نے بھی پچھلی گورنمنٹس تمام کی تمام گورنمنٹس کو غدار ڈکلیئر کر دیا کہ انہوں نے کشمیریوں کے ساتھ غداری کی، اور اسی طرح اپوزیشن بھی وہاں جا کے ان کو غدار ڈکلیئر کر رہی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں کشمیر کے لوگ کیا سوچ رہے ہوں گے، مقبوضہ کشمیر کے لوگ جو انتہائی تکلیف میں ہیں، جو اس طرف دیکھ رہے ہیں، جو اس طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ چیزیں سیٹل ہوں تاکہ ہمیں کو ریسکیو کرنے کے لیے یہاں پہ آئے یا پالیسی بنائے، اور یہاں کے کشمیری جو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے رشتہ دار وہاں پہ ہیں، یہاں پہ چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوں تاکہ ہم اپنے رشتہ داروں کو مل سکیں اور کشمیر کی آزادی کی طرف یا کسی حد تک انڈیپینڈنٹ کوئی قدم اٹھایا جا سکے، مثبت قدم اٹھایا جا سکے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ ہو چاہے اپوزیشن ہو، ان تمام کے بیانات اور تقریروں سے کشمیریوں کے دل پہ کیا گزر رہی ہے، کشمیر کی پالیسی کے اوپر بات سوال اٹھ جاتا ہے، اور اس کے اوپر بات کریں گے۔ بریک پر جا رہے ہیں ناظرین، ایک دوسرے کو کم از کم غداری کے سرٹیفکیٹ تو نہ بانٹیں آزاد کشمیر میں جا کر، تو اسی پر مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाज़रीन। कश्मीर के अंदर होने वाले इंतखाबात और उसके अंदर जो सियासतदानों के सियासी तुंदो तेज़ जुमले हैं, इसके हवाले से बात हो रही थी। तो इब्राहिम बेग साहब एक दूसरे को गद्दारी के सर्टिफिकेट तो बांटे जा रहे हैं, लेकिन वफाकी वज़ीर दाखिला जो हैं हमारे शेख रशीद साहब, उनका बयान भी बहुत ज़्यादा काबिल गौर है। उन्होंने कहा कि मुल्क के अंदर दो चीज़ें ही कौमी हैं, एक या तो तहरीक इंसाफ है और दूसरी हमारी पाक फ़ौज है। तो कम अज़ कम इन सियासी बयानात में हमारी पाक फ़ौज और हमारे जितने भी कौमी इदारे हैं उन्हें मुतनाज़ और कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहिए। देखिए, इस पे हमारे इदारे को भी नोटिस लेना चाहिए। कहीं पे भी थोड़ी बहुत भी इदारे के हक में या खिलाफ बात होती है तो इदारा ज़रूर नोटिस लेता है। ISPR का बयान आ गया, उन्हें वार्निंग दे दी, बता दिया। लेकिन एक अरसे से अगर आप देखें, इस गवर्नमेंट के कुछ लोग और स्पेशली शेख रशीद साहब जिस तरीके से फ़ौज को अपने साथ टाई कर रहे हैं, हर मामले में जोड़ने की कोशिश करते हैं, और बाकी सब पे गद्दारी के सर्टिफिकेट हैं। हर मामले में अपने साथ देखें ना, जब आप ये कहते हैं कि आपका वाहिद इदारा है जो मुहिब वतन है, ये भी इसका नैरेटिव भी इन लोगों ने बनाया है। ये जो शेख रशीद साहब एंड लोग हैं, इन्होंने बनाया। जब इन्होंने नैरेटिव बना लिया कि पाकिस्तान के साथ वफादार सिर्फ एक ही इदारा हो सकता है, तो उस इदारे को अपने साथ जोड़ने का मतलब ये है कि मैं ही वफादार हूँ, बाकी सारे के सारे गद्दार हैं और इनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, इसलिए कि मैं रहूँगा। इसका पॉलिटिकल एडवांटेज वो लेते हैं और ये नहीं लेना चाहिए। एक साइड पे ISPR को या फ़ौज को या इदारे को इसका नोटिस ज़रूर लेना चाहिए कि आप अपनी पॉलिटिक्स करें, हमें इसमें टाई करने की ज़रूरत नहीं है, हमें घसीटने की ज़रूरत नहीं है। हम इसलिए नहीं हैं, हम पूरी कौम के हैं, हम पूरे मुल्क के हैं, हम पूरी सोसाइटी के हैं। ये सोसाइटी, ये मुल्क, ये कौम हमारा उसी तरह है जैसे आप लोग हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी से आप हमें दूर करते हैं, किसी के करीब लाते हैं, तो ये आपको कोई हक नहीं पहुंचता, ये होना भी नहीं चाहिए असूली तौर पर। ये बिल्कुल वही चीज़ है जैसे मज़हब के साथ कुछ मौलवी साहबान करते हैं कि मज़हब के साथ अपने आप के साथ जोड़ लिया मज़हब को, उसके ठेकेदार बन गए। जो ही आप मज़हब के ठेकेदार बने तो आपके मुखालफिन मज़हब के ख़िलाफ़ हो गए। आप ये समझते हैं, लोगों को ये इंप्रेशन देते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि बाकी लोग काफिर हैं या काफिर टाइप कुछ लोग हैं। तो इसको बहुत ज़्यादा मिसयूज़ जैसे मज़हब को किया गया, इसी तरह आज इस इदारे को मिसयूज़ करने की जो भी गवर्नमेंट कोशिश करते, इस गवर्नमेंट ने तो बहुत ज़्यादा, इनके बेपनाह ऐसे लोग हैं जो पता नहीं कहाँ से बातें सुन के आते हैं और आते साथ ही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, ओपनली मीडिया में, चैनल्स पे बैठ के ये बातें कर रहे होते हैं कि फ़ौज और हम एक ही पेज पे हैं। तमाम जितने भी सियासी बयानात हैं, अपने सियासी बयानात में गौर व फिक्र करने की ये ज़रूरत है कि फ़ौज के साथ साथ बाकी भी जितने इदारे हैं, चाहे नैब हो या चाहे और दीगर इदारे हों या चाहे FIA हो या जितने भी हों, सबको मुतनाज़ बनाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए और ना ही अपने साथ नत्ती करने की कोशिश करनी चाहिए। कोरोना पॉलिसी के हवाले से भी मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा, क्योंकि कोरोना पॉलिसी के जो है हमारी दिन ब दिन बदलती जा रही है। अब चौथी लहर की बात की जा रही है और फिर से दोबारा से लॉकडाउन लगने जा रहे हैं। तो हुकूमत के तो सियासी जलसे जुलूस होते हैं, अपोजिशन को भी जवाब मिल जाता है, लेकिन कोरोना पॉलिसीज जो हैं वो अवाम पे हैं, बार बार क्यों बदलती हैं? देखिए, कोरोना पे अभी बात करते हैं। जो पहली बात आप कर रहे थे, बिल्कुल आप इंतहाई वायलेंट बात जो मेरे जहन में नहीं रही। अगर आप नैब को अपने साथ ना जोड़ें, अगर आप FIA को अपने साथ ना जोड़ें, अगर आप एंटी करप्शन को अपने साथ ना जोड़ें, ये गवर्नमेंट, तो शायद बहुत बेहतर एहतसाब इस मुल्क में करप्ट लोगों का हो रहा हो, जिस पे लोगों का ट्रस्ट हो, एतबार हो, एतमाद हो। ये गवर्नमेंट अपने आप के साथ भी जुल्म कर रही है, एहसाब के साथ भी जुल्म कर रही है, इदारों के साथ भी जुल्म कर रही है। अब आते हैं हम कोरोना पे। देखिए, कोरोना हर जगह पे यही हुआ है कि जहाँ जहाँ आपने कोई 90%, 80%, 100% भी वैक्सीनेशन कर ली, तब भी अगर आप बेहतियाती की तरफ गए तो उसके बाद कोरोना दोबारा होना शुरू हो गया है। अभी पाकिस्तान में ये हो रहा है कि एक ना सिर्फ बेहतियाती हुई है, ना सिर्फ हो रही है। अभी आप जलसे देखें, चाहे पख्तूनख्वा के जलसे देखें, चाहे अपोजिशन के जलसे देखें, चाहे गवर्नमेंट के जलसे देखें, चाहे कश्मीर का इलेक्शन देखें, इस मामले में बहुत ज़्यादा बेहतियाती एक बात। सेकंड ये है कि जो ही आपने स्कूल, कॉलेजेस, हर चीज़ खोलना शुरू की तो लोगों ने समझना शुरू हो गया कि कुछ भी नहीं है, कोई मसला नहीं है। और तीसरी बात ये है कि डेल्टा, इंडियन वेरिएंट जिसको डेल्टा का नाम दिया गया, वो इंतहाई ख़तरनाक है। इससे पहले हमारा डायरेक्ट
बेशक इंटरेक्शन इंडिया के साथ नहीं है, लेकिन आपका दुनिया जहान के साथ इंटरेक्शन है। और जहाँ जहाँ पे आपका इंटरेक्शन है, चाहे सऊदी अरब हो, यूएई हो, बाकी अरब ममालिक हों, मुसलमान ममालिक हों, वहाँ पे इंडियंस मौजूद हैं, इंडियंस का आना जाना बहुत ज़्यादा है। उसकी वजह से अभी जो रिपोर्ट हो रहा है वो ये है कि डेल्टा पाकिस्तान में फैल रहा है, बल्कि फैल चुका है काफ़ी जगहों पे। पिंडी की खबर आ गई, इस्लामाबाद की खबर आ गई, लाहौर की खबर आ गई। देखिए, इन तमाम मामलात में हमें बेपनाह एहतियात की ज़रूरत है, इसलिए कि इंडिया के वसाइल हमसे बेहतर थे। बेपनाह नुकसान हुआ इंडिया का। अल्लाह ना करे अगर ऐसा नुकसान यहाँ शुरू हुआ तो सही, यानी एक पॉलिसी की जरूरत है, एक और मुस्तकबिल में भी मुस्तहकम और कॉन्टिन्यूस पॉलिसी की जरूरत है कि बार बार इसमें तब्दीली ना आती रही। ईद कुर्बान भी करीब है और महंगाई भी अरूज पर है, तो क्या देख रहे हैं, कुर्बानों की जानवरों की कुर्बानी होगी या इंसानों की कुर्बानी होगी? देखिए, पहले तो एक सिर्फ आधे मिनट के लिए मैं आपको बता दूं, जो कुर्बानी का मकसद हमने समझ लिया है ये नहीं है। बकरों की, बैल की, ऊंट की कुर्बानी देखें, रब की ज़ात इंसान से कुर्बानी का मादा चाह रही थी। एग्जैक्टली, कि आप अपने अंदर कुर्बानी का मादा पैदा करें, कुर्बानी का जज्बा पैदा करें, जज्बा पैदा करें बाकी लोगों के लिए, सोसाइटी के लिए, गरीब के लिए, आम आदमी के लिए। वो कुर्बानी का जज्बा तो हमने पैदा नहीं किया। सही, लेकिन हम 5-5, 10-10, 20-20 लाख रुपए के माल खरीद के, चूंकि मेरे पास पैसा है, चाहे वो लूट मार का है, चाहे वो चोरी का है, मैं कहता हूँ को हलाल का पैसा है, सही, तब भी वो हलाल का पैसा अगर आप जाके गरीब आदमी पे, इस सोसाइटी में बेपनाह खैराती इदारे हैं जो जेन्युइन खैराती इदारे हैं, उन पे जाके खर्च करेंगे तो अल्लाह की ज़ात, मैं ये समझता हूँ, मैं गलत हो सकता हूँ, अल्लाह की ज़ात शायद इससे ज़्यादा खुश हो। बाकी आपने महंगाई की बात की है, महंगाई तो बड़े अरसे से, जी देखें, जब से ये गवर्नमेंट आई है, वैसे तो हर दौर में महंगाई बढ़ती ही रही है, महंगाई कम कहीं पे नहीं हुई, लेकिन इस गवर्नमेंट पर बहुत ज़्यादा बढ़ी नहीं। अभी कोई रिलीफ नहीं मिल रहा ना, क्योंकि ईद भी करीब है और महंगाई जो है, पहले 17 अशियाँ महंगी हुई, उससे पहले जो था तकरीबन 10-12 अशियाँ महंगी हुई, फिर 17 अशियाँ महंगी हुई, फिर बजट आ गया, बजट के बाद 23 अशिया ज़रूरिया जो हैं वो अपनी कीमतों से बहुत ज़्यादा तजावुज़ कर गई, और अब तो बहुत ज़्यादा जो है और भी इदारे शुमारियात की तरफ से आ रहा है कि महंगाई बढ़ती चली जा रही है। इस गवर्नमेंट का कमाल ये है कि रोज़ाना कोई ना कोई वजीर ये बयान देता है कि महंगाई हमने कम कर ली, एट द सेम टाइम उसी टीवी चैनल्स पे उसके फौरन बाद आ रहा होता है कि ये चीज़ें महंगी हो गई हैं। सिर्फ बयानात तक महदूद हैं तमाम की तमाम बातें, और हुकूमत तो कहती है कि महंगाई कम हो रही है, लेकिन जो बाजार हैं और जब आवाम और हम लोग खरीदने जाते हैं तो हमें पता चलता है कि महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। आवाम को रिलीफ चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।